अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेखैन। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी यूनुस भाई फरमाएं। जी शेख, तो मेरा सवाल ऐसा है शेख कि अगर कोई लड़का या लड़की बालिग नहीं हुआ है शेख, प्यूबर्टी हिट नहीं हुआ है, जिस तरह इस्लाम ने बताया कि ये चीज़ आने से प्यूबर्टी हिट होता है करके, मगर वो नहीं आया शेख, लेकिन उन्होंने ऐसा किया कि किसी का खून किया है शेख, तो वो अल्लाह के नज़र में पकड़े जाएंगे शेख, यानी वो गुनहगार होंगे, उसका सजा मिलेगी क्या उनको आखिरत में? मैं सवाल समझ नहीं सका पूरा। मैं सवाल वाज़ेह है शेख, मैं समझ गया। सवाल भाई का ये है शेख कि मतलब अमाल तो बंदों के लिखे जाते हैं बुलूगत के बाद, यानी उनकी अजर मुकल्लफ होता है बुलूगत के बाद। मुकल्लफ वो बुलूगत के बाद होता है। तो अगर किसी ने बुलूगत से पहले अगर किसी ने किसी का कत्ल किया हो तो क्या वो अल्लाह के यहाँ उसकी पकड़ होगी क्या? भाई का सवाल। देखिए, अगर कोई आदमी कोई इंसान मुकल्लफ नहीं है, मुकल्लफ ये बुलूगत गैर मुकल्लफ बुलूगत से पहले होता है जी। अगर वो इंसान बालिग नहीं है तो उस इंसान पर जजा और सजा नहीं है, क्योंकि गैर मुकल्लफ कहा ही जाता है इसीलिए कि उसके ऊपर वो मुकल्लफ मतलब जिम्मेदार, मसऊल, अंग्रेजी में उसको क्या कहेंगे, बहरहाल वो जिम्मेदार नहीं है, उसकी किसी बात का एतबार नहीं है, शरीयत में अभी उसका एतबार नहीं है, तो अपने किसी भी किए पर उसको सजा नहीं मिलेगी शरीयत की निगाह में, तो उसके ऊपर गुनाह भी नहीं लिखा जाएगा अगर वो गैर मुकल्लफ है तो। लेकिन जो काम उसने किया है गैर मुकल्लफ होने की हालत में, अगर उस काम का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है तो हुकूकुल इबाद जाये नहीं होते हैं, उसकी सजा जो दुनियावी सजा है उसको वो मिलेगी। दुनियावी सजा कैसे? जैसे किसी का कत्ल कर दिया तो उसे दियत देना है, किसी का माल नुकसान कर दिया तो उसको जमानत जो भरनी है वो उसकी भरपाई करनी है, जो उसके पास जो माल है उस माल से उसकी भरपाई की जाएगी। तो जो जिन चीजों का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है दुनिया में वो चीजें अदा की जाएंगी, बाकी उसके ऊपर आखिरत में गुनाह नहीं होगा। मगर शेख, जिस किसी का उसने खून किया है वो परिवार बोल रहा है कि नहीं, हम वापस वो उसका कत्ल ही चाहते हैं, हमको पैसा नहीं चाहिए, तो नहीं, बिल्कुल नहीं। क़िसास के लिए देखिए, क़िसास के लिए कत्ले अमद जरूरी है। हम लोग दूसरे मसले में दाखिल हो रहे हैं। क़िसास का मतलब ये होता है जान के बदले जान, आंख के बदले आंख, हाथ के बदले हाथ, ये सारी चीजें, यानी आपने किसी इंसान की जान ले ली तो आपकी जान ली जाएगी, आंख फोड़ दिया तो आपकी आंख फोड़ी जाएगी, जो जिस उज़्व को नुकसान पहुंचाया आपने, जो नुकसान, उसी तरह का नुकसान आपको पहुंचाया जाएगा। इसको क़िसास कहा जाता है शरीयत में। और क़िसास के लिए तअम्मुद का होना जरूरी है। तअम्मुद यानी इरादे का होना जरूरी है, और इरादे के लिए इंसान का मुकल्लफ होना जरूरी है। जब तक वो इंसान मुकल्लफ नहीं है तब तक उसके इरादे का कोई जो है एतबार नहीं है। तो अगर कोई गैर बालिग इंसान कत्ल करता है तो उस पर क़िसास नहीं है, क्योंकि वो कत्ले अमद नहीं है। कत्ले अमद के लिए उसका बालिग होना जरूरी है, तो उस पर क़िसास नहीं है, उसके ऊपर दियत होगी, क्योंकि दियत ये ज़मान है तो उसके ऊपर दियत होगी। लेकिन यहां पर एक चीज मैं वाज़ेह कर दूं, कहीं इश्काल ना रह जाए लोगों के दिमाग में, वो ये कि आज के दुनियावी कवानीन के अंदर बालिग होने का जो डिफिनेशन है हमारी शरीयत में वो डिफिनेशन नहीं है। आज के कानून में तो उम्र मुतय्यन है कि 18 साल का हो गया तो बालिग, नहीं, ऐसा नहीं है। और हर आकिल इंसान जिसके पास अकल है वो इस बात को समझ सकता है कि बुलूगत का ताल्लुक उम्र से नहीं है। बिल्कुल कोई भी दुनिया का इंसान इस बात को समझ सकता है कि बुलूगत का ताल्लुक ये उम्र से नहीं है। बुलूगत 18 से पहले भी हो सकती है, आमतौर से उससे पहले हो जाती है, या उसके बाद भी हो सकता है हो। तो बहरहाल बुलूगत का के लिए कुछ अलामतें हैं जिनका जिक्र हमारी शरीयत ने किया है।
اگر وہ علامتیں پائی جائیں گی تو انسان بالغ مانا جائے گا، اس لیے اس کا تعلق عمر سے نہیں ہے۔ تو آپ یہ مت سمجھیے یا کوئی بھی انسان یہ مت سمجھے کہ ملک کے اندر قانون ہے کہ 18 سال کا انسان بالغ ہوتا ہے تو گویا کہ اس سے پہلے وہ بالغ نہیں ہے۔ یہ آپ کے ملک کا قانون ہے، شریعت کا قانون عمر کے حساب سے نہیں ہے۔ بلوغت یہ ایک وصف ہے، بلوغت یہ ایک صفت ہے، وہ صفت جب انسان کے اندر پائی جائے گی وہ بالغ مانا جائے گا۔ اچھا ناظرین کے لیے ایک چیز شیخ کہ جو یونس بھائی کا سوال تھا وہ یہ کہ صرف یہ کام جو ہوتے ہیں قصاص وغیرہ کے یہ حکومت کے ہوتے ہیں جہاں اسلامی حکومت ہو، ورنہ جو جہاں جس کی جو حکومت ہے۔ جی شیخ تھوڑا سا اس پر بھی 2 منٹ لے لیں۔ دیکھیے ایک ہوتا ہے ہماری شریعت میں جو کرمنل لا ہے، کرمنل قوانین ہیں کرائم کے، ان میں ان کے 2 حصے ہیں، ایک ہوتا ہے جنایات، ایک ہوتا ہے حدود۔ تو حدود جنایات کا مطلب جنایات میں کرائم کا تعلق عام طور سے انسانوں سے متعلق ہوتا ہے، انسانوں کے حقوق اس میں غالب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جنایات جس کو کہتے ہیں، جنایا مطلب کرائم، اور حدود جو ہوتے ہیں ان میں اللہ رب العالمین کا حق غالب ہوتا ہے۔ تو جو جنایات ہوتے ہیں اس کو بندے معاف کر سکتے ہیں، جیسے میرا حق ہے میں معاف کر سکتا ہوں، لیکن جو حدود ہوتے ہیں اس کو بندے معاف نہیں کر سکتے، وہ اللہ کا حق ہے، اس کی سزا اگر وہ حاکم کے پاس، قاضی کے پاس، محکمے میں، کورٹ میں وہ کیس پہنچ گیا ہے تو آپ کو سزا ملنی ہے اگر ثابت ہو گیا تو۔ اور یہ جو سزا ہے چاہے جنایات میں ہو یا حدود میں ہو، سزا کا تقرر قاضی کرے گا، کورٹ کرے گا، سزا کا فیصلہ کورٹ کرے گا، اور سزا کی تنفیذ بھی کورٹ کرے گا۔ جی اگر قصاص کا مسئلہ ہے اور کورٹ نے سزا مقرر کیا اور جو مقتولین کے ورثہ ہیں، کورٹ چاہے تو انہیں اجازت دے کہ تم اپنے ہاتھ سے قصاص لے لو، جی، اور اگر کورٹ چاہے تو کہے کہ نہیں ہمارا آدمی جو سرکاری جلاد ہے یا سرکاری جو سزا دینے والا ہے وہ دے گا، تو یہ فیصلہ قاضی کرے گا۔ بہرحال کسی فرد کو یہ اجازت نہیں ہے کہ اپنی طرف سے وہ سزا دے، بالکل نہیں جائز ہے، بالکل اس کا تصور نہیں ہے۔ یہ بات اچھے سے سمجھ لیں کہ سزا کا تعین کورٹ کرے گا، سزا کا نفاذ کون کرے گا یہ طے بھی کورٹ کرے گا۔ ایک عام آدمی سزا نہیں دے سکتا ہے، کیونکہ اگر عام آدمی سزا دینے لگے تو جنگل راج ہو جائے گا، کوئی بھی کسی کو بھی طے کر لے گا کہ یہ مجرم ہے، وہ سزا دینے لگے گا۔ بالکل نہیں، ہماری شریعت میں سماج اور معاشرے کے اندر امن و شانتی اور نظام کو بحال اور برقرار رکھنے کے لیے بہت سٹیک نظام ہے، انارکی نہیں ہے اس میں۔ سب کچھ اسٹیٹ فیصلہ کرے گا، کورٹ فیصلہ کرے گا کہ یہ مجرم ہے کہ نہیں ہے، اس کو سزا کیسے ملے گی، سزا کی تنفیذ کیسے ہوگی، یہ سارے معاملات حکومت طے کرے گی۔ جی اصل میں اس لیے میں نے یہ بات کہی نا شیخ، بعض مطلب کال میرے پاس ایسے آئے ہیں، لوگوں نے یہ کہا کہ فلاں نے فلاں پر تہمت لگا دی ہے، اب اسے کوڑے مارنا ہے، تو کیا کوڑے کے بدلے ہم جھاڑو مار سکتے ہیں اس کو کہ فلاں نے زنا کیا ہے؟ اب یہ جو تہمت ہے جس کو کہ قذف کہا جاتا ہے قرآن کی اصطلاح میں، قذف کا تعلق حدود سے ہے، اور حدود کی تنفیذ حاکم کرے گا، عام آدمی نہیں کرے گا۔ جی وہی تو بعض لوگوں نے کہا کہ کیا شیخ ہم کوڑے کے بدلے اس کو جھاڑو مار سکتے ہیں کیا، جھاڑو سے؟ یہ فیصلہ بھی حاکم کرے گا، بالکل اس کو حق ہے۔ حاکم جو قاضی ہے، ظاہر قاضی کوئی عام آدمی تو نہیں ہوگا، شریعت کا اس کے پاس علم ہوگا، مصالح اور مفاسد کا علم ہوگا۔ تو جیسے اگر قاضی کوئی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ اگر اس کو کوڑے مارے گئے تو یہ مر ہی جائے گا، جبکہ مارنا اس کی سزا نہیں ہے، جان سے مارنا اس کی سزا ہے کوڑا مارنا، تو اگر اس کو لگتا ہے کہ یہ کوڑے برداشت نہیں کر سکتا ہے تو اس میں وہ تخفیف کر کے کسی اور چیز سے اس کو سزا دلوا سکتا ہے کہ تاکہ اس کی جان نہ جائے، کیونکہ سزا اتنی ہی دی جائے گی جتنی سزا مقرر ہے شریعت کی۔ اگر کوڑے مارنے کے چکر میں وہ مرنے والا ہے تو نہیں مارا جائے گا۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر۔